آئیے اب میں اپنے مدرسے کی ایک طالبہ جس کا نام آفرین بنت محمد سلیم ہے، میں آفرین بانو سے التماس کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنی حمد پیش کریں۔ آفرین بانو مائک پر۔ اللہ وبرکاتہ۔ لا الہ الا اللہ، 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 محمد رسول اللہ۔ کوئی بتائے دریاؤں کو ایسی روانی کس نے دی، کوئی بتائے دریاؤں کو ایسی روانی کس نے دی، کس نے چمکتا دن بخشا ہے رات سہانی کس نے دی، کس نے چمکتا دن بخشا ہے رات سہانی کس نے دی، ننھے منھے پودوں کو گلشن میں، ننھے منھے پودوں کو گلشن میں جوانی کس نے دی، وہ یکتا قدرت بھی یکتا، وہ یکتا قدرت بھی یکتا، یکتا ہے میرا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ سوچو ذرا فرعون کے گھر میں موسیٰ کو پالا کس نے، سوچو ذرا فرعون کے گھر میں موسیٰ کو پالا کس نے، پہلے آگ میں ڈالا اور پھر آگ کو پھول کیا کس نے، پہلے آگ میں ڈالا اور پھر آگ کو پھول کیا کس نے، اس کے نام کے گن گاتے ہیں، اس کے نام کے گن گاتے ہیں ابراہیم خلیل اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ جن کو آنا تھا وہ آ گئے، صرف قیامت باقی ہے، جن کو آنا تھا وہ آ گئے، صرف قیامت باقی ہے، سورج کے شعلے کہتے ہیں حشر کی شدت باقی ہے، سورج کے شعلے کہتے ہیں حشر کی شدت باقی ہے، موت جسے کہتی ہے دنیا وہ بھی حقیقت باقی ہے، موت جسے کہتی ہے دنیا وہ بھی حقیقت باقی ہے، یارو اپنے دل سے نکالو، یارو اپنے دل سے نکالو اب تو خیال غیر اللہ، لا الہ الا اللہ۔ سورہ رحمہ پڑھ کر لو اپنے دل کو نورانی، سورہ رحمہ پڑھ کر لو اپنے دل کو نورانی، روشن روشن قلب جگر ہو جگمگ جگمگ پیشانی، روشن روشن قلب جگر ہو جگمگ جگمگ پیشانی،
दिल में खुदा का नाम बसा लो, बात करो तुम कुरानी। दिल में खुदा का नाम बसा लो, बात करो तुम कुरानी। चमका लो किरदार को अपने, चमका लो किरदार को अपने, लोग कहे माशाअल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मोहम्मद शुएब और मोहम्मद फैज़। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शुएब भाई क्या हाल चाल है? अल्लाह का शुक्र है फैद भाई। आपसे कुछ दीन के बारे में पूछो, आप जवाब देंगे? इंशाअल्लाह देने की कोशिश करूंगा। आपको किसने पैदा किया? अल्लाह ताला ने। आपको कौन रोजी देता है? अल्लाह ताला। आप किसकी इबादत करते हैं? अल्लाह ताला की। आप बीमार रहते हैं तो शिफा कौन देता है? अल्लाह ताला शिफा देने वाला है। बोलने के लिए ज़बान किसने दी है? बोलने के लिए ज़बान अल्लाह ने दी। चांद और सूरज किसने बनाए? चांद और सूरज अल्लाह ने बनाया। आपका दीन क्या है? मेरा दीन इस्लाम है। आप कौन हैं? मैं एक मुसलमान हूँ। हम सबको किसके आगे सर झुकाना चाहिए? हमको अल्लाह के आगे सर झुकाना चाहिए। हम सबको किससे मांगना चाहिए? हम सबको और सारी दुनिया के इंसानों को अल्लाह से मांगना चाहिए। आपने तो बहुत अच्छा जवाब दिया है। मैं चलता हूँ। शुएब भाई अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस मुकालमे के बाद मोहम्मद इस्लाम आए और अपनी तकरीर पेश करें। अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा व सलामुन अला इबादिही अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। मेरे प्यारे भाइयों और दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने आपके सामने कुरान मजीद तिलावत का शर्फ हासिल किया है। जो कुछ पढ़ा उसका मतलब है कि ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए जैसा कि तुमसे पहले की उम्मतों पर फ़र्ज किए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। हर ईमान वाले पर जिस तरह नमाज, ज़कात और हज फ़र्ज है, उसी तरह अल्लाह तबारक तआला ने तुम पर रोज़े भी फ़र्ज किया है। ये रोज़े पूरे माह रमज़ान में हर साल किए जाते हैं। ये रोज़े बहुत ही अहम इबादत है। इस इबादत में बड़ी खैर बरकत और भलाइयाँ पोशीदा हैं। सुबह सादिक यानी फजर की नमाज शुरू होने से पहले कुछ ना कुछ खा पी लिया जाता है, जिसे सहरी कहते हैं। फजर की नमाज शुरू होने से पहले खाना पीना बंद कर दिया जाता है, जिसे पूरा दिन खाने पीने से परहेज किया जाता है, और मगरिब की अजान के वक्त दोबारा खाते पीते हैं, जिसे अफ्तार कहते हैं। अफ्तार के वक्त हर एक रोज़ेदार बहुत खुश होता है। उस वक्त बंदा जो दुआ करता है वो कबूल होती है। इसी तरह रोज़े में पूरा दिन खाने पीने से परहेज किया जाता है और उन तमाम कामों से बचने की कोशिश करते हैं जिनसे अल्लाह ताला ने मना किया है। मसलन ग़ीबत करना, झूठ बोलना, गुस्सा करना, गाली बकना वगैरह। इन तमाम किस्म की बातों से रोज़ा नाक़िस हो जाता है। रोज़ा हमको यह सबक देता है कि हम हर वक्त अल्लाह के हुक्मों का ख्याल रखें, उसी के मुताबिक अमल करें। रोज़ा रखने वाला हर वक्त यही सोचता रहता है, कहीं मैंने खाना पीना छोड़ दिया, कहीं मैंने खाना पीना छोड़ दिया। उस वक्त मेरे रब का यही हुक्म हो, जब मैंने खाना पीना अल्लाह के हुक्म से छोड़ दिया तो मुझको वो सभी काम भी छोड़ देना चाहिए इसमें अल्लाह ताला की नाराज़गी छुपी हुई है। लिहाजा उन तमाम गुनाहों से बचने की कोशिश करता है जिसका नाम तकवा है। तकवा की सिफ़त पैदा करने के लिए रोज़ेदारों को मुसलसल एक महीने का मौका मिल जाता है। जब रमज़ान का आखिरी असरा आता है तो 21वीं रात शुरू होने से पहले एतिकाफ की नियत करके मस्जिद में क़याम करते हैं और रात दिन इबादत में गुजार देते हैं। पूरे माह
روزہ رکھنے کے بعد عید کا چاند دکھائی دیتا ہے، اور دوسرے دن یعنی سوال کی پہلی تاریخ کو عید منائی گئی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ یہ تھے محمد اسلام صاحب جو آپ کے سامنے یہ چھوٹا سا بچہ ایک تقریر پیش کر رہا تھا۔ اب آئیے اس کے بعد نعت پیش کرنے کے لیے گلفشا خاتون سے التماس کرتے ہیں کہ وہ آئیں اور نعت پاک پیش کریں۔ گلفشا خاتون مائک پر۔ یہ وقت کا موسم بدل بھی جاتا ہے، گھٹا کو چیر کے سورج نکل بھی آتا ہے۔ مزاج وقت کا موسم بدل بھی جاتا ہے، گھٹا کو چیر کے سورج نکل بھی آتا ہے۔ یہ کیسے لوگ ہیں خاموش ہو کے بیٹھے ہیں، یہ کیسے لوگ ہیں خاموش ہو کے بیٹھے ہیں۔ ہمیں نبی کے نام سے پتھر پگھل بھی جاتا ہے، نبی کے نام سے پتھر پگھل بھی جاتا ہے۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ سبحان اللہ کی صدائیں بلند کریے تاکہ ان بچوں کو حوصلہ ملتا رہے، تاکہ یہ بچے اور اچھی نعت اور تقریر آپ حضرات کے سامنے پیش کر سکیں۔ السلام علیکم۔ رنج و غم کا دلوں سے صفایا کرو، رنج و غم کا دلوں سے صفایا کرو، رنج و غم کا دلوں سے صفایا کرو۔ رب سلم علی گنگنایا کرو، رب سلم علی گنگنایا کرو۔ اپنی جنت کو ہر دم سجایا کرو، اپنی جنت کو ہر دم سجایا کرو۔ پاؤں ماں باپ کے تم دبایا کرو، پاؤں ماں باپ کے تم دبایا کرو۔ تم سے اللہ ناراض ہو جائے گا، تم سے اللہ ناراض ہو جائے گا۔ سر نہ گیرو کے آگے جھکایا کرو، سر نہ گیرو کے آگے جھکایا کرو۔ میرے سرکار کا پاک ارشاد ہے، میرے سرکار کا پاک ارشاد ہے۔ مت پڑوسی کو اپنے ستایا کرو، مت پڑوسی کو اپنے ستایا کرو۔ اپنے بچوں کو انگلش پڑھاؤ، مگر اپنے بچوں کو انگلش پڑھاؤ، مگر ساتھ قرآن بھی تم پڑھایا کرو، ساتھ قرآن بھی تم پڑھایا کرو۔ بخش دے گا خدا اس کا وعدہ ہے، بخش دے گا خدا اس کا وعدہ ہے۔ تم ندامت سے آنسو بہایا کرو، تم ندامت سے آنسو بہایا کرو۔ دل نہیں چاہتا ہے میرا اے زمین، دل یہی چاہتا ہے میرا اے زمین۔ نعت سرکار بس گنگنایا کرو، نعت سرکار بس گنگنایا کرو۔ رنج غم کا دلوں سے صفایا سبحان اللہ، سبحان کرو، اللہ، سبحان اللہ، رنج سبحان غم کا دلوں سے صفایا کرو۔ رب سلم علی گنگنایا کرو۔ السلام علیکم۔ اب آئیے اس کے بعد جعفرین اور شاہین آئے اپنا مکالمہ پیش کریں۔ جعفرین اور شاہین جلدی سے آؤ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور شاہین بہن خیریت سے ہیں؟ جی اللہ کا شکر ہے۔ آپ سے کچھ قرآن پاک کے بارے میں معلومات کرنا چاہتی ہوں کہ آپ جواب دیں گی؟ جی پوچھئے، انشاءاللہ جواب دینے کی کوشش کروں گی۔ اچھا تو بتاؤ قرآن پاک میں کتنے پارے ہیں؟ قرآن پاک میں 23 پارے ہیں۔ قرآن پاک میں کتنی سورتیں ہیں؟ قرآن پاک میں
114 सूरतें हैं। कुरान पाक में कितने रुकू हैं? कुरान पाक में 540 रुकू हैं। कुरान पाक में कितने सजदे हैं? कुरान पाक में 14 सजदे हैं। कुरान पाक में कितनी मंजिलें हैं? कुरान पाक में 7 मंजिलें हैं। कुरान पाक में कितने हरूफ हैं? कुरान पाक में 3,22,600 हरूफ हैं। कुरान पाक में कितनी आयतें हैं? कुरान पाक में 6,666 आयतें हैं। कुरान पाक कितने सालों में नाजिल हुआ? कुरान पाक 23 साल में नाजिल हुआ। कुरान पाक का मौजू क्या है? कुरान पाक का मौजू इंसान की भलाई। कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत का नाम बताओ। कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत का नाम सूरह कौसर है। शाहीन बहन, आपने बहुत अच्छा जवाब दिया है। अब मैं चलती हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।